أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري فاحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم فقهنا في الدين. सबसे पहले हम लफ्जी तर्जुमा देखते हैं। सूरत आले इमरान रुकू नंबर 4 आयत नंबर 31 से स्टार्ट हो रहा है। कुल कह दीजिए, इन अगर, कुन तुम, हो तुम, तुहिब्बूना मोहब्बत करते, अल्लाह अल्लाह से, फत्तबिऊ बस पैरवी करो, नी मेरी। कुल यहाँ पर जो आया ये फेल अमर है। कुल कह दीजिए, इन अगर, अन तुम, हो तुम, तुहिब्बूना ये फेल मजारे आया, तुहिब्बूना अल्लाह। इसके बाद जो लफ्ज़ जलाला है इसके ऊपर नसब है, ये मफूल बन रहा है। तुहिब्बूना अल्लाह तो मोहब्बत करते हो अल्लाह से। फा यहाँ पर हरूफ अत्फ आया है, फत्तबिऊनी तो पैरवी करो मेरी। युहबिबकुमुल्लाहु युहबिब मोहब्बत करेगा, कुमु तुमसे, अल्लाहु अल्लाह। यहाँ पर कौन बताएगा कि यहाँ पर फेल फाइल मफूल क्या है इसमें युहबिबकुमुल्लाहु? अफशीन आप बता दें। इसमें मैं बताऊं मैम? जी जी आप बता दें। जी, ये अल्लाह जो है फाइल है, और जो बिब कुम है तो कुम जो है वो मफूल है। जी जी जी। युहबिबकुमुल्लाहु मोहब्बत करेगा तुमसे अल्लाह, व यगफिर और वो बख्श देगा, लकुम तुम्हारे लिए, जुनूबकुम तुम्हारे गुनाहों को। वल्लाहु और अल्लाह, गफूरुन बख्शने वाला है, रहीमुन मेहरबान है या बार बार रहम करने वाला है। कुल कह दीजिए, अतीउल्लाह अताअत करो अल्लाह की, वर रसूला और रसूल की। इन फिर अगर, तवल्लौ तुम मुंह मोड़ लो या मुंह फेर लो, फ़इन्नल्लाह तो बेशक अल्लाह ताला। यहाँ पर इन्ना जो है इसने लफ्ज़ जलाला को नसब दिया है, यह हरूफ मुशब्बह बिल फेल में से है। फ़इन्ना तो बेशक, अल्लाह अल्लाह, ला नहीं, युहिब्बु वो पसंद करता या मोहब्बत करता, अल काफिरीना काफिरों से। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला ने इस तोहफा चुन लिया है, व आदमा आदम को, व नूहन और नूह को, व आल इब्राहीमा और आल इब्राहीम को, व आल इमराना और आल इमरान को, अलल आलमीना तमाम जहानों पर। ज़ुर्रियतम औलाद, बादुहा बाज उसकी, मिम बादिन बाज पर, वल्लाहु और अल्लाह, समीउन सुनने वाला है, अलीमुन जानने वाला है। इव जब, कौलत कौलत इमरातु इव जब, कौलत कहा, इमरातु बीवी ने। यहाँ पर मुझे कोई बताएगा कि ता के नीचे जेर क्यों आई है? ये मोनस की वजह से। मोनस की ये वजह से? मोनस है इसलिए। जी ये मोनस है। ये मोनस का सीगा था। कौलत इसके ऊपर जज़म थी और नेक्स्ट वर्ड पर भी जज़म थी। जेर इसके लिए यहाँ पर इसलिए आई है कि हमने उसको अगले हर्फ से मिलाना था। तो दो जज़म तो हम इकट्ठे नहीं पढ़ सकते ना। इफ जब, कौलत इमरातु इमरातु कहा बीवी ने, इमराना इमरान की, रब्बी ए मेरे रब, इन्नी बेशक मैंने, नजर तू नजर मानी, लका तेरे लिए, माँ जो, फी में, बतनी शिकम में है या पेट में है, मुहर्ररन आजाद, फतक़ब्बल पस तू कबूल कर। फा यहाँ पर हरूफ अत्फ है और तक़ब्बल यहाँ पर ये फेल अमर है। फतक़ब्बल पस तू कबूल कर, मिन्नी मुझसे, इन्ना बेशक, इन्ना का बेशक तू, अंता तू ही, अस्समीउ सुनने वाला है, अल अलीमु जानने वाला है। फलम्मा फिर जब, वज़अतहा उसने पैदा किया उसे या उसने जना उसे, क़ालत उसने कहा, रब्बी मेरे रब, इन्नी बेशक मैंने, वज़अतुहा जना उसे, उनसा एक लड़की को, वल्लाहु और अल्लाह, आलमू खूब जानता है। आलमू यहाँ पर इसमें तब्दील है आया है, बिमा उसको जो, वज़अत उसने जना, वलैसा और नहीं, अज़्ज़करु लड़का, वलैसा और नहीं है, अज़्ज़करु लड़का, कल उनसा मानित लड़की के, व इन्नी और बेशक मैंने, सम्मईतु नाम रखा मैंने। तू जो है यहाँ पर इसका मैंने आएगा, सम्मईतु नाम रखा मैंने, हा उसका, मरियमा मरियम,
व اور بے شک میں اعیذها میں پناہ میں دیتی ہوں اسے، اعیذو پناہ میں دیتی ہوں ہاں اسے، بکا تیرے ساتھ، وذریتا اور اولاد ہا اس کی، وذریتہا اور اولاد اس کی، من الشیطان الرجیم شیطان مردود سے۔ تقبلہا، فا یہاں پر حروف عطف آیا ہے، تقبلہا تو قبول کیا اسے، ربہا اس کے رب نے، بقبول ساتھ قبولیت کے، حسن اچھا، وَأَنبَتَهَا اور پروان چڑھایا اسے، نباتن پرورش، اس کا روٹ ورڈ ہے نون باتا پرورش کرنا، حسنن اچھی، وکفلا اور کفیل بنایا ہا اس کا، زکریہ زکریہ کو، کلما جب کبھی، داخل ہوا، علیہا اس پر، زکریہ زکریہ، المحراب محراب میں، وجدہ پایا، عندہا اس کے پاس، رزقن رزق، قال کہا، یا مریم اے مریم، یہاں یا حروف ندا استعمال ہوا ہے، انا کہاں سے، لکی تیرے واسطے۔ اس آیت میں دیکھیں حضرت مریم علیہ السلام کی بات کی جا رہی ہے اور مؤنث کی ضمیر استعمال ہوئی بھی ہے، لکی تیرے واسطے، ہاذا یہ، قولت بولی، یہاں پر قولت بھی واحد مؤنث کا صیغہ لگا ہوا ہے نا، ہاذا یہ، قولت بولی، ہوا وہ، من عند اللہ، من سے، عند اللہ اللہ کے پاس سے ہے، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، یرزقو وہ دیتا ہے، من یشاء جسے وہ چاہتا ہے، بغیر حساب بغیر حساب کے، غیر حساب یہاں پر کیا بن رہا ہے، مرکب اضافی بن رہا ہے، ہونا لکھا اسی جگہ یا وہاں، دعا کی، زکریہ زکریہ نے، ربہ اپنے رب سے، قولا اس نے کہا، ربی میرے رب، حب عطا کر لی مجھے، حب لی عطا کر مجھے، من لدن کا اپنے پاس سے، ذریتن اولاد، طیبتن پاکیزہ، انکا بے شک تو، سمیع سننے والا ہے، الدعائی دعا کو، فنادت ہو تو آواز دی اسے، یا پکارا، ندا سے ہے یہ، فنادت ہو تو آواز دی اسے، الملائکۃ فرشتوں نے، وہوا اور وہ، قائبن کھڑا تھا، یصلی صلو اس کا روٹ ورڈ ہے صاد لام واو، یہ صاد لام یا، نماز پڑھتا، فی المحرابی محراب میں، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ، یبشرک خوشخبری دیتا ہے تجھے، یہاں پر حضرت زکریا علیہ السلام کی بات ہو رہی ہے اس لیے کا پر زبر ہے، یبشرک خوشخبری دیتا ہے تجھے، بیحییٰ یحییٰ کی، مصدقن تصدیق کرتا ہے، بکلمتن سات کلمے کی، من اللہ اللہ سے، وسیدن اور سردار، و اور حصورن بچنے والا، ونبیًا اور نبی، من الصالحین نیکوکاروں میں سے، من کی وجہ سے یہاں پر جر والی جمع بنی ہوئی ہے صالحین کی، قولا کہا، ربی میرے رب، انا کہاں سے، یکونو ہوگا، لی میرے لیے، غلام لڑکا، وقد اور تحقیق، قد ہمیشہ فعل ماضی میں تاکید پیدا کرنے کے لیے آتا ہے، اس کے بعد فعل ماضی کا صیغہ، بلغا پہنچا، بلغ نیا پہنچا مجھے، نیا مجھے، الکبرو بڑھاپا، و امراتی اور بیوی کو، امراتی میری بیوی کو، عاقرن جو بانجھ ہے، قولا کہا، کذالک اس کی مثل، اللہ اللہ تعالی، یفعلو کرتا ہے، ما جو، یشاء وہ چاہتا ہے، قولا کہا، ربی اے میرے رب، اجعل یہ فعل امر کا صیغہ ہے، کر دے، لی میرے لیے، آیتن کوئی نشانی، قولا کہا، آیتو نشانی، آیاتو کا نشانی تیری، اللہ کے نا، یہ ان اور لا دو، ان لا اس سے بنا اللہ، کہ نہ تکلما تو کلام کرے گا، الناسا لوگوں سے، تکلما یہ فعل مضارع آیا ہوا ہے ادھر، الناسا اس کے بعد مفعول ہے نصب کی حالت میں، تو کلام کرے گا لوگوں سے، ثلاثتا تین، ایامن دن، الا مگر، رمزن اشارے سے، وذکر اور یاد کر، ربا رب کو، کا اپنے، ربا کا اپنے رب کو، کثیرن بہت، وسبح اور تسبیح کرو، بالعشی پچھلے پہر یا شام کے وقت، والابکاری اور صبح کے وقت۔